जब यीशु के नाम में इसका कुछ काम कहता हूँ, खुदा का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप सब लोग यहाँ खुदावंद के नाम को किसी को देने के लिए आए। तो जो लोग बाहर से आए हुए हैं, जिनको हमने ये कहा कि आप जरूर महफिल में जो हमने खुदावंद यीशु की शान के लिए ये सारा इंतजाम हुआ, तो मैं आपका शुक्रगुजार कर सब लोग यहाँ आए हैं। इस सारा इंतजाम खुदावंद यीशु के नाम के लिए। आमीन। हम भाई को एज एन इवेंजलिस्ट मसा करेंगे, ठीक है। हम में से जितने भी यहाँ पर बैठे हैं जिनके पास यीशु मसीह है, हम सब इवेंजलिस्ट हैं। हालेलुया। इवेंजलिस्ट वो होता है जिसके पास इंजील है। हम सब के पास इंजील है। हमारे दिलों में बाइबल में क्या लिखा है कि जिसके पास बेटा है, उसके पास गवाही है, उसके पास इंजील है। तो इवेंजलिस्ट का काम होता है रूहें जीतना, और वो काहिन और खानत की जो खिदमत है उसके साथ मददगार के तौर पर खड़ा होता है। कलीसिया के लिए जो है वो कलीसिया का बाजू होता है। तो हम खुदा का शुक्र करते हैं। दो चीज़ें हम यहाँ पर करेंगे, मतलब हम इसको एक्सप्लेन करते हैं थोड़ा सा। एक तो ये चादर भाई के ऊपर डाल देंगे। जैसा आप ये देखें कि एलिया का मसला कैसे आया था एलीशा के ऊपर, जब उस पर चादर दी थी। रूत का जो नंगापन था, या रूत का कह लेंगे जो देवगी थी, उसको खुदा ने कैसे कवर किया था, जब बोयज ने अपनी चादर उस पर डाल दी। ठीक है। तो ये चादर जो है यीशु मसीह की उस कवरिंग को रिप्रेजेंट करेगी। जैसे बोयज ने रूत को कवर कर दिया था, हमारे भाई को खुदा अपने रूत से, अपने मसा से कवर करें। दूसरा, इस तेल के साथ हम मसा करेंगे। और बाइबल क्या कहती है, कौन कौन सी जगहों पर मसा किया जाता है? कान पे, हाथ के अंगूठे पे और पाँव के अंगूठे पे। ठीक है। वो क्यों किया जाता है? कान पे इसलिए कि ये कान आज से कोई खुदा के कलाम की बात के अलावा कोई बात नहीं सुनेगा। ये कान जो है ये उस बात को सुनेगा जो खुदा की तरफ से, खुदा की आवाज़ को सुनेगा। हाथों में इसलिए कि इसके हाथ का काम जो है वो खुदा को जलाल देने के लिए होता है। आज का शख्स ये वादा करता है कि ये गलत कामों में नहीं पड़ेगा, अपने हाथों के काम से खुदा को ये जलाल देगा। और पाँव पर इसलिए कि इसका चाल चलन जो है वो इसकी निजात के मुआफिक होगा। जैसे कलाम में लिखा है कि तौबा के मुआफिक जो है वो हल लेकर आता है। और फिर साथ में लिखे कि जब मुस्कत बेटा वापस आया तो खुदा ने क्या कहा कि इसके हाथ में अंगूठी पहना दो, इसके पाँव में जूती पहना दो, सुलह की खुशखबरी की तैयारी की, इसको लिबास पहना दो। और ये फिर आज से जो मर गया था वो जिंदा हो गया है। हम में से किस किस ने भाई को उनके गुनाह की हालत में देखा है? ये मैं ओपनली पूछ रहा हूँ, आप शर्मिंदा वाली चीज मतलब कि आपको शर्म आती है तो नहीं। तो ये है कि जो शख्स अपने गुनाह को छुपाता है वो बदी करता है इसलिए, और जो इकरार करता है आदमी के सामने कि मैं गुनाहगार था, तो वो जो है वो खुदा के सामने जलाल पाएगा, खुदा उसको जलाल देगा, अपनी जलाल में शामिल करेगा। तो कितनी हसीन और खुशी की बात है कि इसी भाई को आपने गुनाह की हालत में, इसी भाई को आपने दुनियादारी के कामों में, इसी भाई को आपने दुनिया की राह पर चलते, इसी के हाथों से दुनिया की गंध को खोते हुए देखा, इसी के खानों में जो है वो हर दुनिया का गलत बात कही गई। लेकिन आज ये खुदा की हुए में खड़ा है और खुदावन जो है वो अपने गुनाहगारों को लिखा है कि उसने जहान के निकम्मों को चुन लिया। हालेलुया। और कलाम में लिखा है कि वो मोहताज को मजदा पर से, यानी गंद पर से, गोबर पर से खाप कर जो है अपने गाँव के साथ अपने बादशाह के साथ दिखा देता है। खुदावन का शुक्र। तो यह कि ये इससे बड़ी अगुवाई कोई नहीं हो सकती कि वही शख्स जिस तरह ज़कई ने कहा था कि मैंने जिसका लिया उसको नाहक लिया, उसको मैं 4 गुना करके वापस करता हूँ। ठीक है। तो आज मेरे भाई के यहाँ पर खड़ा होना, इससे बड़ी गवाही कोई नहीं हो सकती। तो हम खुदा के नाम पे जलाल देंगे, जोर से ताली देंगे लिए खुदा के
دیکھو کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی وہاں مل کر یہ اس بیش قیمت تیل کی مانند ہے جو سر پر لگایا ہوا بہتا ہوا گاڑی پر، یعنی ہارون کی گاڑی پر اس کے پیراہن پر آ بن جائے، یا ہرمون کی اوس کی مانند ہے جو سیون کے پہاڑوں پر پڑتی ہے، کیونکہ وہاں خدا نے برکت کا یعنی ہمیشہ کی زندگی کا حکم دیا۔ یہ اس تیل کی مانند ہے جو سر پر منڈیرا گیا اور وہ بہتا ہوا اس کے دامن پر آ گیا۔ خداوند اس بھائی کے آن کو ہم مسا کرتے ہیں، اور خداوند اس بات کے لیے ہم سب گواہ ہیں کہ تیرا یہ بندہ آپ سے تیرے کلام کی بات سنے گا اور بولے گا۔ اس کے ہاتھ کو مسا کرتے ہیں خداوند اس چیز کے لیے کہ جب یہ کام کرے خداوند اس کے ہاتھ پر برکت دینا، اور خداوند جب یہ ہاتھ لوگوں پر رکھے تو لوگ شفا پائیں، لوگ برکت پائیں۔ خداوند اس کے ہاتھوں کے کام سے تیرا نام جلالتا ہے، اور خداوند اس کے پاؤں کو مسا کرتے ہیں تاکہ اے خداوند اس کے پیر کبھی اس گناہ کی راہ کی طرف نہ مڑیں۔ اے خداوند اب یہ اس تنگ راہ پر چلے جو تیری بادشاہی کی طرف جاتی ہے۔ خداوند تیرے بیٹے یسوع کا لہو اس کے اوپر مانگ لیتے ہیں، سر سے پاؤں تک لہو میں چھپا دیتے ہیں، اور اے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں تیری خدمت کا چنا ہوا وسیلہ بنے، تیرے کلام کو پڑھے بولے اور سنے، اور اے خداوند تیرے کلام کی تیری بادشاہی کی باتیں کرے اور بہت سو کو تیرے گھر میں لے کر آئے۔ ابلیس کو اس کی قوتوں کو شرمندہ کرتے ہوئے ہم پیچھے کر دیتے ہیں، اور یسوع تیری پاک روح کا مسا مانگتے ہیں، اس کے روح کا بپتسمہ مانگتے ہیں، غیر زبانیں ترجمان نبوتیں ہیں خداوند، معجزات اور شفا کی ہر طرح کی نعمت خداوند کو اپنے بندے کو اس سے حاصل کر، اس کے گھرانے کو تو بلیس کر خداوند، اس کی بیوی کو بلیس کر، بچوں کو بلیس کر خداوند، اور اس کلیسیا کو بلیس کر، یسوع مسیح نام سے کہنا آمین۔ یسوع ناصری تیرا شکر اور تیری تعریف ہو تب جب کہ آج تو نے حسن کو اپنے نام کی بھکتی کے لیے آئے خدا چن لیا ہے، اور تو کہتا ہے افسوس اس کسان پر جو ہاتھ حل پر رکھ کر پیچھے کو بھاگتا ہے۔ خداوند اس کے ہاتھوں کو برکت دے، مضبوطی عطا کر، ابلیس کی ان ساری تاثیروں سے اسے محفوظ رکھنا، اس کے ذہن کو اپنے جلال کے لیے تیار کرنا، دل میں آئے خدا پاکیزگی پیدا کر، زبان پر وہ دہتا کولا رکھ آئے خدا۔ جب یسایہ کو بلانا چاہتا اس نے کہا افسوس کہ میں نجس لوگوں میں رہتا ہوں، میرے ہونٹ ناپاک ہیں۔ صرافین میں سے ایک نے مذبح سے کولا لے کر کی زبان پر رکھا، اور وہ زبان پاک ہو گئی، اور اس نے خدمت شروع کر دی۔ خداوند تو اس کی زبان کا ذمہ لے، کانوں کا ذمہ لے، ہاتھوں کا ذمہ لے، پاؤں کا ذمہ لے آئے خدا، تاکہ یہ ڈگمگا نہ سکے، بلکہ تیز روح کے ساتھ آئے خدا یہ کام کر سکے۔ اسی عقل علم نام تمام ہے، مگر آئے خدا تیری وژڈم جو نوروں کے بعد تو آسمان سے نازل کرتا ہے، اور تو جس کو چاہتا ہے دیتا ہے۔ تیری روح القدس کی نامٹنگ آئے خدا اس پر چھا جائے، اس سے برکت دے، اسے اپنے ساتھ وفادار رکھ، اس کلیسیا کے ساتھ وفادار رکھ، کیونکہ جو خدا کے مذبح پر خلق اٹھایا جاتا ہے، اگر کوئی اس سے پھر جاتا ہے تو آئے خدا تو کلیئرلی کہتا ہے میں تیری آنکھ کو پھوڑ دوں گا، میں تیرے کانوں کو بہرا کر دوں گا۔ اور اگر اس مسئلے کو کوئی نجائز طور پر استعمال کرتا ہے تو آئے خدا تو اس انسان پر بری اسپرٹ کو بھیج دیتا ہے۔ خداوند تو اس پر اپنے قدرت والے ہاتھ کو اٹھا، ہر طرح کی مشکلات، بہت سے امتحان ابھی آگے ہیں،
تاکہ خداوند یہ اپنے امتحان میں اول آئے اور تیری خدمت کرتا رہے. اسے برکت دے یسوع. ہاللویا. ایک دم کی تلاوت